व्यूअर्स, उम्मीद है कि आप सब ठीक होंगे। आज मैं आपके सामने लेकर आई हूँ प्रेपोजिशन जो अकुज़ाटिव और डाटिव दोनों के लिए इस्तेमाल होती हैं। पिछली वीडियो में हमने पढ़ा था अकुज़ाटिव की प्रेपोजिशन और डाटिव की प्रेपोजिशन, और आज हम पढ़ेंगे वो वाली प्रेपोजिशन जो अकुज़ाटिव और डाटिव दोनों के लिए इस्तेमाल होती है। ठीक है व्यूवर्स, वीडियो शुरू करने से पहले आप मेरे चैनल को लाइक कर लीजिए, सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को लाजमी क्लिक कर लीजिए ताकि मेरी अपलोड होने वाली हर वीडियो जो जर्मन से उर्दू में ट्रांसलेट की गई है आप तक पहुंचती रहे और आप इससे ढेर सारा फ़ायदा उठाते रहें। ठीक है, मैं आपको जैसे कि बता देती हूँ अकुज़ाटिव और डाटिव की हमने पिछली एक वीडियो में पढ़ ली है। आगे हमने आज स्टार्ट करना है बाइडन, यानी कि जो दोनों के लिए होती हैं। सबसे पहले बाइडन में इन है, इन में जैसे इंग्लिश में भी होता है ना, आई एम इन द हाउस, मैं घर में हूँ, तो ये जर्मन में भी इन जो आता है वो मे के लिए इस्तेमाल होता है। ठीक है व्यूवर्स, और सेकंड जो प्रेपोजिशन अन है वो इस्तेमाल होता है पर के लिए, जैसे कि मैं टेबल पर बैठी हुई हूँ। ठीक है, तो इसके लिए हम अन इस्तेमाल कर सकते हैं सेंटेंस में, तो पर। ठीक है, ये मैं लिखती हूँ पेरे। और मैं आपको जैसे कि पिछली वीडियो में बता चुकी हूँ कि मैं आपको चैलेंज देती हूँ इस चीज़ का कि आप मुझे प्रेपोजिशंस जो अकुज़ाटिव, डाटिव और ये जो बाइडन है ये आपको कहीं पर भी उर्दू के साथ मिल जाए तो आप मुझे बता दीजिएगा। तो क्योंकि ये प्रेपोजिशंस किसी भी न वीडियो में, न पिक्चर में, न किसी चीज़ में एक एक लफ्ज़ के साथ उसको ट्रांसलेट उर्दू में नहीं करके बताया गया, और ना ही इतनी गहराई से। आप ढेर सारी वीडियोस भी देखेंगे पर आपको नहीं पता चलेगा, क्योंकि ये बहुत मुश्किल से ही किसी जगह पर होती हैं। अव्वल तो हैं ही नहीं, और अगर हैं तो मैं आपको ये बता रही हूँ, तो आप इसको हर लफ्ज़ के साथ गौर से देखें और पक्का याद कर लीजिए। ठीक है, आउफ है द्रिटे प्रेपोजिशन, और आउफ कहते हैं पर। जैसे ये किताब टेबल पर है, जैसे स्टोरी की बुक टेबल पर है, तो पर के लिए इस्तेमाल होता है ये भी, जैसे कि ये मैंने लिख दिया है पर। ठीक है व्यूवर्स, अगला हमारा जो चौथा प्रेपोजिशन है, चौथी, वो है नेबन। नेबन कहते हैं करीब को। ठीक है, जैसे कि मैं यहाँ पर लिख देती हूँ करीब। जैसे मैं कहती हूँ कि मेरा घर फलां के घर के करीब है, मेरा घर जो है वो पार्क के करीब है, मेरा घर मेडिकल स्टोर के करीब है, मेरा घर स्कूल के करीब है, मेरा घर क्रंकन हाउस के करीब है, हॉस्पिटल के। ठीक है, इस तरह जैसे हम कहते हैं करीब है, तो करीब के लिए, या फिर मैं कहूँगी कि टेबल जो है वो चेयर के करीब है। ठीक है, या मैं कहूँगी मैं खड़ी हूँ टेबल के करीब। ठीक है, तो इसलिए ये इस्तेमाल होता है नेबन। अब हम 5 वाली पढ़ते हैं प्रेपोजिशन। इसमें लिखा हुआ है हिंटा। हिंटा कहते हैं पीछे, जैसे कोई डॉग या कैट टेबल के पीछे है, या अलमारी के पीछे है, खुलशरंक के पीछे है, फ्रिज यानी के, तो हम कहेंगे हिंटा। ठीक है, तो पीछे हम लिख लेते हैं, ये लिख दिया है पीछे। अब हम बात करेंगे नुमाजिक्स। ऊबा है इसमें, और ऊबा जो है वो इस्तेमाल होता है ऊपर के लिए। जैसे कि मैं कहूँ कि जो फ्यूगल यानी कि बर्ड्स जो हैं वो फ्लाई कर रही हैं घर के ऊपर, ये भी हम कह सकते हैं।
جیسے کہ میں کہوں کہ پکچر جو ہے وہ لٹکی ہوئی ہے بیڈ کے اوپر، ٹھیک ہے، یہ صوفے کے اوپر، ٹھیک ہے ویورز. یا پھر ہم اس لفظوں میں بھی کہہ سکتے ہیں کہ یہ ایکسپریشن، جیسے ہم بات کر رہے ہیں ویدر کے ٹاپک پر، ٹھیک ہے، ویدر کے ٹاپک کے اوپر ہم بات کر رہے ہیں، تو ہم اس کو لیں گے اوپر کے لیے، ٹھیک ہے، استعمال کریں گے. تو یہاں میں لکھ دیتی ہوں اوپر، ٹھیک ہے ویورز. اب اونٹھا کہتے ہیں انڈر، یعنی کہ نیچے. جیسے میں آپ کو ایک ہی مثال دے دیتی ہوں جو کہ بہت ہی زبردست ہے، آپ کو بہت آسانی سمجھ آ جائے گی. جیسے کہ اوپر کا جو ایک گھر ہے، ٹھیک ہے، اس کی 3 منزلیں ہیں، ٹھیک ہے، اور 3 فلورز. تو سب سے اوپر والا جو فلور ہوگا اس کو ہم کہیں گے یہ اوبا کہیں گے، اوبا گشوس، ٹھیک ہے. اور جو نیچے والی ہوگی اس کو ہم کہیں گے ایرڈ گشوس، ڈے، ٹھیک ہے، ڈے، اوبا گشوس. اور جو نیچے والی ہوگی ہم اس کو کہیں گے اونٹھا گشوس، ٹھیک ہے ویورز. تو جو نیچے والی ہوگی اونٹھا گشوس کہیں گے، تو اس لیے ہم اس کو لکھ لیتے ہیں نیچے. اب ویورز ہم اگلا نماخت پڑھتے ہیں، اس میں ہے زویشن کہتے ہیں درمیان میں، ٹھیک ہے. اگر کوئی چیز جیسے گم ہو گئی ہے یا کوئی شوز ہیں وہ گم ہوئے ہیں، تو ہم کہیں جرمن میں، یعنی کہ اس کو اردو میں آپ کو ٹرانسلیٹ کرتی ہوں، یعنی کہ اردو میں ہی میں آپ کو بتاتی ہوں. جیسے کہ کوئی بوٹل ہے یا شوز ہے، ٹھیک ہے، شوز ہیں تو وہ گم ہو گئے ہیں، تو میں کہوں گی کہ 2 ٹیبلوں کے درمیان میں ہے، ٹھیک ہے. یہ کیٹ کس جگہ پر ہے؟ کیٹ 2 ٹیبلوں کے یا 2 چیئرز کے درمیان میں ہے، ٹھیک ہے. تو اس لیے یہ زویشن استعمال کیا جاتا ہے درمیان کے لیے، ٹھیک ہے ویورز، درمیان کے لیے. اب ہم نیکسٹ جو ہے وہ فار پڑھتے ہیں، اور فار جو ہے وہ استعمال ہوتا ہے پہلے کے لیے. جیسے بیفور ہوتا ہے نا، بیفور میں اسکول گئی بیل بجنے سے پہلے، ٹھیک ہے، اسکول کی بیل بجنے سے پہلے میں اسکول پہنچ گئی. یا پھر بیفور ہم استعمال کر سکتے ہیں کہ میں نے جو ہے وہ سیب کھایا پہلے کھانے سے پہلے، میں نے دن کے دوپہر کا کھانا کھانے سے پہلے میں نے سیب کھایا. یا پھر میں کہوں گی کہ صبح فرش ناشتہ کرنے سے پہلے میں نے سیب کھایا. تو فور جو ہوتا ہے نا وہ اس لیے آتا ہے پہلا بتانے کے لیے کہ پہلے، یعنی کہ بیفور ہم لکھ دیتے ہیں ادھر انگلش میں، ٹھیک ہے، اور اردو میں لکھتے ہیں ہم پہلے، ٹھیک ہے ویورز. تو یہاں پر ہماری ساری پریپوزیشنز ہوئی ختم، اور اگلی کسی ویڈیو میں آپ کو سب کے ساتھ مثالیں دے کے بھی بتاؤں گی کہ کون سی پریپوزیشنز کس طریقے سے آ رہی ہے، ٹھیک ہے ویورز. تو میرے چینل کو لازمی لائک اور سبسکرائب کریں، اور بیل آئیکن کو لازمی کلک کریں. اور اگر آپ جرمن سیکھنا چاہتے ہیں تو آپ مجھ سے
کمنٹس میں رابطہ کر سکتے ہیں، اور اگر آپ مجھ سے کسی قسم کا ٹاپک پڑھوانا چاہتے ہیں جو آپ کو ڈیفیکلٹ لگ رہا ہو، مشکل لگ رہا ہو، تو تب بھی آپ مجھ سے کمنٹس میں شیئر کر سکتے ہیں۔ یہ بھی کسی ویورز نے بولا تھا مجھے، اور کہ سب جو پریپوزیشنز ہیں وہ کسی جگہ پر بھی اردو میں ٹرانسلیٹ ہوئی بھی نہیں بتا رہے، تو آپ پلیز مجھے ویڈیو جو ہے وہ اردو میں ٹرانسلیٹ کر کے بتا دیں، تو تب میں اس لیے یہ ویڈیو میں نے بتائی ہے۔ تو آپ لوگ کے فائدے کے لیے اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں ویورز، نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ ملتے ہیں۔ Bis später, auf Wiedersehen, tschüss.